फरमाता है ना कुरान पाक में, तुम मेरी कौन कौन सी नेमत का इनकार करोगे। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, कुल मुमिनीना खैरुम मिन अमलिही। देखो दोस्तों, हम अगर आप चाहते हैं कि हमारी औलाद सुधरे, अच्छी बने, तो सबसे पहले आपको भी अच्छा बनना पड़ेगा। के लिए दुकान को ओपन करूं और रोज़ी कमाऊं, अपने घर वालों का पेट पालूं और जी अस्सलामु अलैकुम, वेलकम बैक आ न्यू व्लॉग। और अल्लाह के करम से दुकान को मैंने जैसे ही ओपन किया तो अल्लाह पाक ने रोज़ी भेजी, वो मैंने कर ली है, मगर टाइम कम था, ज़्यादा स्पीड में काम करना पड़ा, इसीलिए मैं आपको नहीं दिखा सका। तो इंशाल्लाह जब भी दूसरा काम आएगा ना, मैं आपको ज़रूर इस ब्लॉग में दिखाऊंगा। अगर ब्लॉग को शुरू करने से पहले अगर कोई भी इसी चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और लाइक ज़रूर किया करें, क्योंकि आपकी लाइक से हमें मोटिवेशनल मिलती है। और सुबह का जो हर काम आप करते हैं ना, उससे पहले आपकी एक रूटीन होनी चाहिए, आप ज़रूर उस रूटीन को बनाएं। वो रूटीन इतनी अच्छी है, अगर आप उसके आदी हो गए ना तो आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। चलो मैं आपको उस रूटीन के बारे में भी आगे बताता हूँ, पहले मैं वो खुद रूटीन पूरी करूँ। रूटीन ये है कि कुरान शरीफ लाजमी पढ़ लिया करें हर काम से पहले, और अच्छी नीयत आपकी होना लाजमी है। कहते हैं ना, नियतुल मुमिनीना खैरुम मिन अमलिही, हर मुसलमान की नीयत उसके अमल से बेहतर होती है। चलो मैं इस नीयत के बारे में आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले आइए दुरूद पाक पढ़ लेते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अब आते हैं इस बात पर, नियतुल मुमिनीना खैरुम मिन अमलिही। देखो दोस्तों, हम जो भी काम करते हैं उससे पहले हमारे माइंड में ये नीयत आती है कि मुझे आज ये काम करना है और आज मैं ये काम करूँगा। उसको कहते हैं नीयत। पहले आपकी नीयत होती है, बाद में आपका काम होता है। इसीलिए कहते हैं हर काम से पहले नीयत लाजमी होनी चाहिए। वो नीयत कैसे, मिसाल दे, मैं घर से निकला हूँ किसी काम के लिए, दुकान को ओपन करूँ और रोज़ी कमाऊँ, अपने घर वालों का पेट पालूँ और अपना भी गुजारा करूँ। ये मेरी अच्छी नीयत है, इसी वजह से मुझे रोज़ी मिलती है। अगर ये मैं अच्छी नीयत घर से ना करके निकलूँ, फिर मुझे कोई भी रोज़ी नहीं मिलेगी। इसीलिए कहते हैं घर से निकलने से पहले अच्छी नीयत लाजमी कर लिया करें। यकीन किसी पर नहीं करना चाहिए, जिस पे यकीन किया जाता है ना, वही उस यकीन को ठेस पहुंचाता है। तो आप भी सिर्फ एक परवरदिगार में यकीन रखें कि इंसान में यकीन कभी ना रखें। जिस इंसान पर आपको इंटरेस्ट होता है, यकीन होता है ना, वही यकीन तोड़ देता है। तो आप भी यकीन खुद पर रखें। यकीन ऐसा होता है जैसे कि मैं ये कर सकता हूँ क्योंकि मुझे खुद पर यकीन है, और खुद पर यकीन ही जिताता है। और यकीन उस परवरदिगार में रखना चाहिए जिसने हमें ताकत दी है, हर चीज़ को हमारे हाथ में दिया है। अल्लाह पाक फरमाता है ना कुरान पाक में, तुम मेरी कौन कौन सी नेमत का इनकार करोगे। बेशक वो नेमत का हम इनकार नहीं कर सकते, और वो नेमत है भी हमारे हाथ में, हम उसको इस्तेमाल करते हैं, हम उसको खाते हैं, पीते हैं।
میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ صرف یقین رکھیں، ایک رب کی ذات میں رکھیں اور اپنے اوپر رکھیں۔ اپنے اوپر آپ کا یقین ہونا چاہیے کہ یہ کام میرے لیے ایزی ہے، میں یہ کام ایزی سے آسانی سے کر پاؤں گا، تب آپ کامیاب ہوں گے۔ میرا بلاگ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس میں اچھی اچھی باتیں کی جائے۔ بری باتوں سے میں آپ کو پرہیز کروں گا، آپ کو منع کروں گا۔ بری باتیں آپ کو برا بنا دی ہے۔ اور ہاں، بچوں کے سامنے کبھی ایسی باتیں مت کرنا جس سے بچہ بھی وہ باتیں کرنے لگے۔ بچوں کے سامنے آپ کو اچھی اچھی باتیں کرنی چاہیے۔ بچوں کے مستقبل کا ان کو فیوچر بتانا چاہیے، آگے چل کے تمہیں یہ کرنا ہے، آگے چل کے تمہیں کامیاب ہونا ہے۔ ان کے سامنے اگر آپ گندی باتیں کریں گے نا تو آپ کا بچہ بھی گندی باتیں کرنے لگے گا۔ اگر آپ اپنے بچوں کے سامنے غلط اشارے سے بات کرتے ہیں، کسی کو گالی دیتے ہیں اور برا کہتے ہیں نا، تو آپ کے بچے کے مائنڈ میں بھی یہی باتیں آ جائیں گی، کیونکہ والدین سے بچوں کو تربیت ملتی ہے، باہر سے تربیت کم ملتی ہے، پہلی تربیت والدین سے ملتی ہے۔ ان والدینوں سے میری گزارش یہ ہے کہ اپنے بچوں کے سامنے بری باتیں نہ کریں۔ اچھی باتیں کریں گے تو آپ کے بچے بھی اچھی باتیں کریں گے۔ اگر آپ بچوں کے سامنے بری باتیں کریں گے تو آپ کے بچے بھی آگے چل کر بری باتیں کریں گے۔ مثال کے طور پر ایک بندہ، ایک باپ چور ہے نا، تو اس کا بیٹا بھی چوری بنے گا۔ اگر وہ باپ چاہے کہ میرا بیٹا چوری نہ کرے، میں تو چور ہوں، میں چوری کرتا ہوں اپنے بچوں کے لیے، مگر میرے بچے نہ کریں، تو آپ کو ان کو تربیت کرنی پڑے گی۔ آپ کو انہیں روکنا پڑے گا کہ یہ آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ تو آپ بھی اپنے بچوں کی پرورش اچھی طرح کریں، جیسے آپ کے بچے آپ کی نقل کریں۔ آپ اچھی باتیں کریں گے، آپ اچھے ہوں گے، تو آپ کی اولاد بھی اچھی ہوں گی، آپ کے بچے بھی اچھے ہوں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد سدھرے، اچھی بنے، تو سب سے پہلے آپ کو بھی اچھا بننا پڑے گا۔ اگر باپ چوری کرتا ہے، بیٹے کو منع کرتا ہے چوری کرنے سے، بیٹا یہ کہے گا پہلے تو کیوں چوری کرتا ہے، تو بھی چوری کرنا، میں بھی چھوڑ دوں گا۔ تو اس والدین کو بھی چھوڑنی پڑے گی، کیونکہ اپنے بچے کی تربیت ایسے ہوگی، ایسے نہ ہوگی کہ میں چوری کروں اور اپنے بچے کو منع کرتا رہوں۔ وہ بچہ میری بات کبھی نہیں مانے گا۔ سب سے پہلے خود کو سدھارو، خود کو اچھا بناؤ، پھر بچوں کو اچھا بناؤ۔ دعوت اسلامی میں ایک مقصد ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں مجھے اپنی، اور پہلے مجھے اپنی، اس کے بعد پوری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے۔ یہ بات بہت اچھی ہے۔ سب سے پہلے میں آپ سے یہ باتیں کرتا ہوں نا، آپ کو سمجھاتا ہوں نا کہ یہ کام آپ کے لیے صحیح ہے، یہ کام آپ کے لیے غلط ہے۔ سب سے پہلے میرے اندر خود وہ باتیں آ جاتی ہیں اور میں خود سمجھنے لگتا ہوں، خود میں اس سے دور بھاگتا ہوں، تب جا کے میں آپ کو بلاگز میں بتاتا ہوں۔ تو آپ یہ کریں، آپ یہ کریں، آپ یہ کام نہ کریں جس سے آپ کو نقصان ہو۔ تو جو بھی کام آپ دوسروں کو بتاتے ہو نا، سب سے پہلے اس پر خود کام کرو، خود یقین کرو۔ اگر میرا خود کا یقین نہیں ہوگا تو میں کسی کو کیا سمجھا پاؤں گا؟ وہ ایسا ہی کہے گا نا، پتہ ہے تو اچھے ہو، ابھی ہمیں اچھا بنا رہے ہو۔ تو سب سے پہلے خود کو سدھارنا ہوگا، پھر اپنوں کو، پہلے اپنے آپ کو، پھر اپنے معاشرے کو، اپنے معاشرے کے بعد
पूरी दुनिया वालों को, इर्द गिर्द के बाद पूरी दुनिया वालों को आप अगर सुधारने की कोशिश करेंगे ना, सबसे पहले आपको सुधरना पड़ेगा। सबसे पहले आप सुधरें, फिर आप दूसरों को सुधार सकते हैं। मिसाल के तौर पर मैं शराबी हूँ, मैं शराब पीता हूँ और मैं शराबियों को कहूँगा कि यार तू शराब ना पी, वो यही कहेगा ना तू खुद पीता है, हमें क्यों मना करते हो, तू खुद अभी शराब पी रहे हो, हमें क्यों मना कर रहे हो। मेरी बात पे वो यकीन नहीं करेगा, ट्रस्ट नहीं करेगा। अगर मैं शराबी हूँ, मैं शराब पीना छोड़ दूँगा, फिर मैं उसको बता सकूँगा कि इसमें ये मसला होता है, नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, ये गलत है, हराम है। अगर मैं हराम चीज़ को खुद इस्तेमाल कर रहा हूँ, दूसरे को मना करूँगा तो वो मुझे ही कहेगा तू खुद इस्तेमाल कर रहे हो, हमें तो क्यों मना कर रहे हो। इसीलिए सबसे पहले हर काम जो हम करते हैं ना, पहले हम उस काम को अपने अंदर मजबूत करें, यकीन अपने ऊपर रखें, फिर हम दूसरों को समझा सकते हैं और सिखा सकते हैं। चलो आज का व्लॉग यहाँ तक था, इंशाल्लाह मिलेंगे किसी नए व्लॉग में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।